बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दुआओं के रूप में मिलने वाली मोहब्बतें बहुत कीमती असासा होती हैं। कुछ बातें समझाने से नहीं, खुद पर बीत जाने से समझ में आती हैं। जो सहना सीख जाते हैं वो कहना छोड़ देते हैं। हमने छोड़ दिए वो लोग जिन्हें जरूरत थी पर कदर नहीं। तोड़ना नहीं, जोड़ना सीखें, क्योंकि तोड़ने वाले की हवेलियां भी वीरान रहती हैं और जोड़ने वालों की कब्रें भी आबाद रहती हैं। मोहब्बतें इज्जत होती हैं, खैरात नहीं। नसीब से मिलती हैं, औकात से नहीं। अपना गम हर किसी को मत बताएं, क्योंकि मरहम हर घर में हो न हो, नमक हर घर में जरूर होता है। मोहब्बत हो जाना या मिल जाना अहम नहीं होता, मोहब्बत को जिंदा रखना और इज्जत देना अहम होता है, तभी रिश्ते बनते हैं। खूबसूरती जब दिलों में दाखिल हो जाओ तो उनमें खूबसूरती से रहा करो। मत सोचें कि हम नेक हैं, असल में हम बस अल्लाह के पर्दे में हैं। किसी मजबूत पहाड़ का इतना बोझ नहीं होता जितना बेकसूर पर तोहमत लगाने का होता है। उम्र कितनी मंजिलें तय कर चुकी, दिल जहां ठहरा था ठहरा रह गया। खून के रिश्तों में अगर होती वफा, यूसुफ ना बिकता मिस्र के बाजारों में। टूट कर मुस्कुरा देना सब्र की आखिरी सीढ़ी है। अल्लाह आपको हर पल खुश रखे, आमीन। नहीं आता मांगना तो सिर्फ हाथ फैला दो, वो बंद लबों की बोलियां भी सुनता है। हमारे आंसुओं की कदर अल्लाह से ज्यादा किसी को नहीं होती। वो कौन कहेगा तुम गिरते गिरते संभल जाओगे। कभी कभी आप बिना कुछ गलत किए भी बुरे बन जाते हैं, क्योंकि जैसा लोग चाहते थे अब वैसा नहीं करते। माँ बाप के नौकर बन जाओ, रब तुम्हें दुनिया का बादशाह बना देगा। एहतराम और मोहब्बत के रिश्तों को समझने के लिए ज़बान से कहीं ज्यादा एहसास की जरूरत होती है। ना वो लोग रहे ना वो शौक रहे। किसी ने क्या खूब कहा है कि किताब से सीखते तो नींद आती है, जिंदगी सिखाए तो नींद उड़ जाती है। जब आपको कोई अधूरा छोड़ जाए तो खुदा मुकम्मल करने वाला पहले से बेहतर भेज देता है। अल्लाह जानता है हर शुक्र के पीछे का सब्र, वो जानता है हर तड़प, उसे हर दुख की है खबर। नमाज मन्ना हम सजदे में चाहते हैं और नमाज हम पढ़ते नहीं। हकीकत वक्त तो इंसान के चेहरे तक बदल देता है, फिर रिश्तों का बदलना कौन सी बड़ी बात है। हर चीज ने मिट जाना है, फिर ख्वाहिश कैसी। खामोश लोग अपने रवैये पर गौर नहीं करते, खामोश रहने की वजह पूछते हैं। तौबा करते रहा करो, जिंदगी कब खत्म हो जाएगी कोई नहीं जानता। वफादारी एक ब्रांड है जिसे हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। कुछ लोग अपनी आधी जिंदगी पढ़ने में गुजार देते हैं और सीखते क्या हैं, दूसरों को नीचा दिखाना। लोग बद्दुआओं से डरते हैं पर अपने अमाल से नहीं। जो लोग पिछले साल हमसे जलते थे वो अगले साल भी तैयार रहना, क्योंकि कैलेंडर बदलेगा हम नहीं। वो चीजें जो हम खरीद नहीं सकते, दोस्त, मोहब्बत, उम्मीद, ख्वाब, सेहत, खुशियाँ, वक्त, ये अल्फाज कितना हौसला देते हैं ना। जो भी हो उसमें अल्लाह की कोई ना कोई बेहतरी ही होगी। दुआएं बहुत ताकत रखती हैं। या अल्लाह मुझे लोगों की हकीकतें ना दिखा, इससे फकत मेरा दिल जलता है। मुझे खामोशी से मेरी लाइल्मी में उनके शर से महफूज फरमा। कुरान कहता है दिलों का हाल तुमसे बेहतर तुम्हारा अल्लाह जानता है।
زندگی کی مثال ہم لڈو کے دانے سے بھی سمجھ سکتے ہیں۔ امید ہمیشہ 6 کی ہوتی ہے، لیکن اگر ایک بھی ہے تو چلنا ہی پڑتا ہے۔ اپنے ذہنی سکون کے لیے 3 چیزیں مختصر رکھیں: لوگ، الفاظ، توقعات۔ جس گھر میں دین اور نیک ماں ہوں، وہ گھر تہذیب اور انسانیت کی بہترین یونیورسٹی ہے۔ سب سے ذلیل ترین انسان وہ ہے جسے حق اور سچ کا پتہ ہو اور وہ پھر بھی جھوٹ کے ساتھ کھڑا رہے۔ زندگی کبھی یہ شرط نہیں رکھتی کہ میں فلاں کے بغیر نہیں گزروں گی۔ زندگی گزر ہی جاتی ہے، کسی کے ساتھ بھی کسی کے بعد بھی، بس جینے کے طریقے بدل جاتے ہیں۔ زندگی جب رلائے تو سمجھنا گناہ معاف ہو رہے ہیں، زندگی جب ہنسائے تو سمجھنا دعا قبول ہو رہی ہے۔ کسی کے ماضی پر اس کی تذلیل کرنے سے پہلے سوچ لو کہ کہیں اس کا ماضی تمہارا مستقبل نہ بن جائے۔ دنیا کے تکبر سے انسان اتنا برباد نہیں ہوتا جتنا دین کے تکبر سے برباد ہوتا ہے۔ ایسے نیک نہ بنے کہ ہر بندہ گنہگار نظر آنے لگے۔ زندگی کا ہر دن ہمیں موت کے قریب کر رہا ہے۔ وقت ایسا پرندہ ہے جو ایک بار اڑ جائے تو واپس نہیں آتا۔ سوچ اچھی ہونی چاہیے کیونکہ نظر کا علاج ممکن ہے، نظریے کا نہیں۔ زندگی ہی گزر گئی سب کو خوش کرنے میں، جو خوش ہوئے وہ اپنے نہیں تھے اور جو اپنے تھے وہ کبھی خوش ہی نہ ہوئے۔ زندگی بہت مختصر ہے، اسے رب کی نافرمانیوں میں ضائع نہ کرو۔ دنیا میں کچھ حادثے ایسے ہوتے ہیں جو سمجھا دیتے ہیں کہ ماں باپ کے سوا کوئی مخلص نہیں ہوتا۔ شام زندگی کی ہو یا دکھوں کی، آخر ڈھل ہی جاتی ہے۔ کسی کی جگہ لینا اور کمی پوری کرنا 2 الگ الگ باتیں ہیں۔ جگہ لی جا سکتی ہے لیکن کمی پوری نہیں ہو سکتی۔ دل کے اچھے لوگوں کو دنیا بے وقوف سمجھتی ہے۔ اہمیت الفاظ کی ہوتی ہے مگر اثر ہمیشہ لہجوں کا ہوتا ہے۔ لفظ انسان کے غلام ہوتے ہیں مگر صرف بولنے سے پہلے تک، بولنے کے بعد انسان اپنے الفاظ کا غلام بن جاتا ہے۔ انسان کو کوئی چیز اتنا نہیں بدلتی جتنا اس کے دل پہ گزری ہوئی تکلیفیں اسے بدل دیتی ہیں، اور تکلیفیں بھی وہ جو اس نے تنہا جھیلی ہوتی ہیں۔ کبھی کبھی اللہ ہمیں خود سے قریب کرنے کے لیے بھی کچھ بے قراریاں دے دیتے ہیں، کچھ خاص اداسیاں جنہیں اللہ سے کہہ کر ہی سکون ملتا ہے۔
اپنی زندگی کے اکاؤنٹ میں 2 آپشن ہمیشہ کھلے رکھیں: اپنی غلطی تسلیم کرنا، دوسروں کو معاف کر دینا۔ دنیا کی سب سے غلیظ اور سب سے بدترین آواز اس اولاد کی ہے جو بدلی حاضی سے اور چیخ کر اپنے والدین سے بات کرتی ہے۔ جب تم بڑوں کی مجلس میں بیٹھو تو ان سے کچھ سیکھو، اور جب چھوٹوں کی مجلس میں بیٹھو تو ان کو کچھ سکھاؤ۔ مطلبی رشتے کوئلے کی ماند ہوتے ہیں، جب کوئلہ گرم ہوتا ہے تو ہاتھ جلا دیتا ہے، اور ٹھنڈا ہوتا ہے تو ہاتھ کالا کر دیتا ہے۔ جو چیز نصیب میں ہوتی ہے وہ مل کر ہی رہتی ہے، چاہے وہ بڑے بڑے پہاڑوں کے درمیان ہی کیوں نہ ہو۔ اس کا برخلاف جو چیز نصیب میں نہیں ہوتی وہ بالکل بھی نہیں ملتی، وہ 2 ہونٹوں کے درمیان ہی کیوں نہ ہو۔